सावित्री बुजुर्ग की पेशीन गोई सुनकर सुन्न होकर रह गई। उसका दिमाग चकराने लगा। उसने खुद को संभाला और बोली, आप दोनों की राय का एहतराम करने के बावजूद मैं अपने इरादे पर कायम हूँ। मैं सिर्फ सत्यावान से ही शादी करूँगी। आगे मेरा मुकद्दर, मेरा नसीब। नारदा ने फ़ौरन समझ लिया कि सितारों की चाल के मुताबिक सावित्री सिर्फ सत्यावान से ही शादी करेगी। यही धर्म है और यही भगवान की इच्छा। लिहाजा उसने बादशाह को समझाया कि वो सावित्री की बात मान ले और बाकी सब कुछ भगवान की कृपा पर छोड़ दे। उसके बाद उस्वापति सदियों पुराने रीति रिवाज के अनुसार सावित्री का रिश्ता लेकर सत्यावान के वालिद दुमतसेन के पास उसके झोंपड़े में पहुंचा। फिर जंगल के सारे ऋषियों की मौजूदगी में उनकी शादी सादगी से कर दी गई। मगर दोनों को मालूम था कि उनके पास प्यार करने के लिए 1 साल की मोहलत है। लिहाजा दोनों ने एक दूसरे से टूट कर मोहब्बत की, हत्ता के साल गुजरने का पता ही नहीं चला। सावित्री बेहद परेशान और तबाह हाल थी। सिर्फ 4 दिन रह गए तो सावित्री ने अहद किया कि वो अपने खामंद के लिए अनोखा व्रत रखेगी। वो 3 दिन रात बग़ैर कुछ खाए पिए एक ही जगह पर खड़ी होकर अपना ध्यान ज़िंदगी बख्शने वाले देवता विष्णु पर मरकूज़ रखेगी। जब उसने अपने ससुर से इस आजमाइश की इजाज़त मांगी तो दुमतसेन ने उसे मना किया कि यह बहुत सख्त कड़ा इम्तिहान है जिसका पूरा होना बहुत ही मुश्किल है। मगर सावित्री ने बताया कि मैं कसम खा चुकी हूँ। तब उसने इजाज़त दे दी और सावित्री ने अपनी तपस्या पूरी कर ली, हत्ता कि सत्यावान की मौत का मुकर्रर दिन आ पहुँचा। सावित्री ने आधी रात के बाद आग के देवता की पूजा शुरू की ताकि सुबह आ पहुँची। तब उसने अपने ससुर से इजाज़त ली और सत्यावान के साथ जंगल का रुख किया। सत्यावान ने हस्बे मामूल लकड़ियाँ काटनी शुरू कर दी और सावित्री ज़मीन पर बैठकर अपने खामंद के आखिरी लम्हों के दर्द को महसूस करने लगी। थोड़ी देर बाद सत्यावान ने कमज़ोरी और थकन की शिकायत की और आकर सावित्री की गोद में लेट गया। सावित्री को पता चल गया कि उसका आखिरी वक्त आ पहुंचा है। वो मुसलसल दुआएं करती हुई उसके बालों में उंगलियां फेरने लगी। इतने में 10 यमदूत यानी मलकुल मौत के चेले, इज़राइल के चेले, 10 चेले सत्यावान की जान निकालने के घर से आगे आए। मगर वो सावित्री के लबों से निकलती प्रार्थना के सबब सत्यावान के करीब ना पहुंच सके। वो वापस यमराज के पास आए जो उसी जंगल में दूसरी तरफ बैठा था और बोले, हमारे आका, हमें तो बीवी के लबों से निकलने वाली दुआओं ने करीब नहीं आने दिया। ये काम आप खुद ही सर अंजाम दें तो बेहतर है। यमराज ने उन्हें कहर आलूद नज़रों से देखा और ख़ुद उठकर वहाँ पहुँचा जहाँ वो सावित्री और सत्यावान मौजूद थे। उसने एक पल में सत्यावान की रूह कब्ज़ की और अपनी राह चल दिया। सावित्री उसके पीछे पीछे सत्यावान की रूह वापस करने की विनती करते हुए चली। उसने यमराज के सामने बहुत सारी तजावीज़ पेश की और कहा कि मैं सारी ज़िंदगी धर्म के रास्ते पर चलूँगी, आपके इंसाफ और डिसिप्लिन के गुण गाती रहूँगी, इबादतों और रियाजतों को सिलाए आम बनाऊँगी। मैं सारी ज़िंदगी दूसरों से नेकियां करूँगी, लोगों के काम आऊँगी और अपनी नेकियों का कोई बदला भी तलब नहीं करूँगी। बस आप मेरे खामंद की जान बख्श दें और हमें साथ साथ जीने दें। यमराज सावित्री की नेक नियति और पुरखलूस आहुजारी से बहुत मुतासिर हुआ और नरम लहजे में बोला, प्यारी राजकुमारी, मुझे तुम्हारी नेक नियति और सच्चाई और वफादारी पर कोई शक नहीं, मगर मुझे अपना फ़र्ज़ पूरा करना है।
مجھے معلوم ہے تم نے جو کہا ہے وہ تم ضرور کرو گی۔ اپنے خاوند کی زندگی کے سوا تم مجھ سے کوئی اور 3 باتیں منوا سکتی ہو۔ تم بولو، میں تمہاری 3 خواہشیں پوری کروں گا۔ ساوتری نے سب سے پہلے اپنے سسر کی آنکھوں کی بینائی اور سلطنت کی واپسی کا مطالبہ کیا۔ دوسرا مطالبہ یہ کہ میرے والد کو 100 بچے عطا فرمائیں، اور میری تیسری التجا یہ ہے کہ مجھے اور ستاوان کو 100 بچے پیدا کرنے کی مہلت دیں۔ تیسری خواہش نے یمراج کو چکر میں ڈال دیا۔ وہ الجھن کا شکار ہو کر بولا، یہ تو تم نے ستاوان کی زندگی کی خواہش کی ہے، میں تمہیں موقع دیتا ہوں کہ تم کوئی اور خواہش کر لو۔ مگر اس مرتبہ یمراج نے ستاوان کی زندگی کی بات کو جان بوجھ کر منہا کر دیا۔ اس سے پہلے کہ یمدود کوئی اور بات کرتا، ساوتری نے فی الفور ستیاوان کی زندگی واپس کرنے کا مطالبہ کر دیا۔ یمراج نے اس کی 3 خواہشیں پوری کر لیں اور ستیاوان یوں اٹھ کر بیٹھ گیا جیسے گہری نیند سے بیدار ہوا ہو۔ جب ستیاوان کھڑا ہوا تو دونوں کو احساس ہوا کہ یمراج اچانک غائب ہو چکا ہے اور شام ڈلنے لگی ہے۔ انہیں فوراً جھونپڑے کی خانقاہ میں پہنچنا چاہیے، جہاں سارے بزرگ ان کا بے چینی سے انتظار کر رہے ہوں گے۔ پھر وہ بھاگم بھاگ خانقاہ پہنچے۔ رشی گوتم کی درخواست پر ساوتری نے پوری رودات مینوان سنا دی اور یہ بھی بتایا کہ یمراج اسے اور ستیاوان کو 400 سال کی زندگی دان کر گیا ہے۔ ابھی وہ یہ باتیں کر ہی رہے تھے کہ دومت سینا کی بینائی واپس آ گئی اور اس کی آنکھیں ٹھیک ہو گئیں۔ اس وقت دومت سینا کا وزیر اسی وقت اپنے سپہ سالار کے ساتھ ان کے پاس آیا اور بولا کہ غاصب بادشاہ کی مرتیو ہو گئی ہے اور تاج و تخت ان کا منتظر ہے۔ پھر اسی وقت سب لوگ اٹھ کر دومت سینا کے محل کی طرف روانہ ہو گئے۔ اس کہانی سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ دعا اور خلوص سے بگڑے ہوئے کام سنور جاتے ہیں، اور بیوی اگر مصمم ارادہ کر لے اور اپنی وفا میں صادق ہو تو وہ اپنے خاوند کو موت کے فرشتے سے بھی واپس چھین لاتی ہے۔ ہندوستان کی کئی ریاستوں مثلاً بہار، جھارکھنڈ، اڑیسہ وغیرہ میں عورتیں ہر سال جائستہ کے مہینے میں اماوس کی رات یعنی چاند کی پہلی رات کے اگلے دن ساوتری برت رکھتی ہیں۔ شام کو روزہ کھولنے کے وقت وہ ساوتری کتھا پڑھتی ہیں۔ مغربی ہندوستان میں پورنیما یعنی پورا چاند یعنی پورنماشی کی اگلے دن ساوتری برت رکھا جاتا ہے۔ اس دن عورتیں اور کماری دوشیزائیں پیلے یعنی مایوں والے کپڑے پہنتی ہیں، اپنے خاوند کی لمبی زندگی کی دعا کے لیے یا اچھا بر ملنے کی دعا کے لیے۔ یہ تھی آج کی کہانی۔